छत पर सुनाई देने वाले कदमों की आहट ने उसे खतरे का एहसास दिलाया था। गोलियां चलने की आवाज़ें शायद इसलिए बंद हुई थीं कि अब वो घर के अंदर दाखिल हो गए थे। रहमत अली पूरी तरह मुहतात था। उसने इशारे से अजरा को बच्चों के कमरे में जाने को कहा, फिर दीवार से चिपक गया। उसकी पोजीशन मखदूश थी। जो लोग छत के ऊपर थे वो बेहतर पोजीशन में थे और ऊपर से आड़ लेकर आसानी से उसे गोलियों का निशाना बना सकते थे। चुनांचे रहमत अली ने आगे बढ़ने का इरादा तर्क कर दिया। वो जीने के करीब पहुंचकर एक दीवार की आड़ में हो गया और कान लगाकर सुनगुन लेने लगा। जो लोग ऊपर थे वो अगर सीढ़ियों पर आ जाते तो इन्हें आसानी से ठिकाने लगाया जा सकता था। कुछ देर तक ऊपर से कदमों की आहट उभरती रही, फिर खामोशी तारी हो गई। गालबन सहन की लाइट बंद होने के बाद से उन्हें भी खतरे का एहसास हो गया था और वो घात लगा कर बैठ गए थे। रहमत अली का जहन तेज़ी से काम कर रहा था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि अगर दुश्मनों को घर में दाखिल होकर कोई नुकसान पहुंचाना था तो बिला वजह गोलियां ज़ाया करने की क्या ज़रूरत थी। वो फायरिंग किए बगैर भी खामोशी से अंदर आ सकते थे और अपना काम कर सकते थे। वो उसे ललकार कर मारने के इरादे से आए थे या फिर ये तासुर देने के बाद वो उसे सिर्फ खौफज़दा करना चाहते थे और अब फायरिंग बंद करके उसे धोखे में रखकर पुश्ते से वार करने के ख्वाहिशमंद थे। रहमत अली का जहन किसी कंप्यूटर की तरह ख्यालात और इम्कानात के ताने बाने बुन रहा था, लेकिन इसके कान सहन की जानिब और छत से उभरने वाली किसी आहट पर लगे हुए थे। अचानक ऊपर से सरगोशी करती हुई एक मध्यम आवाज़ उसके कानों से टकराई। मेरा ख्याल है कि वो लाइट बंद करके अपने अपने कमरे में दुबक गए हैं। हो सकता है तुम्हारा ख्याल दुरुस्त हो, लेकिन मैं कुछ और सोच रहा हूँ। दूसरी आवाज़ उभरी। वो क्या? रहमत अली का शुमार उन अफराद में नहीं किया जा सकता जो खौफज़दा होकर चूहे की तरह बिल में दबक गए हों। फिर हो सकता है कि उसने लाइट ऑफ करके पोजीशन संभाल रखी हो। हम जिस तरह अंदर दाखिल हुए थे उसी तरह गोल जीने से उतर कर पुश्त की दीवार फैलाकर वापस भी लौट सकते हैं और अंधेरे में कोई सनसनाती हुई गोली हमारी ज़िंदगी को भी घुप अंधेरे का एक हिस्सा बना सकती है। तो क्या हम सारी रात इसी पोजीशन में बैठे रहेंगे? मुझे सोचने दो। इसके बाद सरगोशियों की आवाज़ आनी बंद हो गई। रहमत अली का जहन और तेज़ी से काम करने लगा। अब ये बात उसकी समझ में आ गई थी कि वो लोग पुश्त की जानिब से दीवार फैलांग कर अंदर दाखिल हुए थे और पिछली जानिब उतरने वाले गोल जीने के ज़रिए ऊपर तक पहुँच गए थे। वो तन्हा था, इसलिए एक ही वक्त में वो दोनों रास्तों की नाकाबंदी नहीं कर सकता था। एक लम्हे तक वो हालात की पेचीदगी पर गौर करता रहा, फिर कबल इसके कि वो कोई आखिरी नतीजा अखज़ करता, ऊपर से एक सरगोशी उभरी। हमें कुछ देर तक इंतज़ार करना होगा। इसके बाद वापसी का वही रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा जिस रास्ते से अंदर दाखिल हुए थे। फायरिंग करके लोगों को होशियार करने में क्या मुसलहत थी? इसके बगैर भी मिशन की कामयाबी मुमकिन हो सकती थी। यह सोचना हमारा काम नहीं, हमें सिर्फ वही करना है जिसका हुक्म बॉस की सिमत से दिया गया है। ये चूहे और बिल्ली का खेल तमाशा कब तक चलता रहेगा? जब तक एक फरीक दूसरे पर पूरी तरह हावी नहीं हो जाता। ये सिलसिला इसी तरह चलता रहेगा। इन हंगामों से क्या फ़ायदा? क्या एक ही बार में मामले को नहीं निपटाया जा सकता? ये सोचना भी बॉस का काम है। हमें कितनी देर तक चोरों की तरह यहाँ छुपे रहना होगा? कम से कम आधा घंटा। सरगोशियों की आवाज़ दोबारा बंद हो गई। रहमत अली ने दीवार से चिपके ही अपनी पोजीशन बदली और दबे कदमों चलता हुआ पिछले लॉन के करीब जाकर एक दरख्त की आड़ में घुटने टेक कर बैठ गया। यहाँ से वो इन गोल जीनों पर नज़र रख सकता था जो लॉन में उतरते थे। सरगोशियाँ लेने के बाद ये बात तय थी कि ऊपर जो लोग भी थे वो वापसी के लिए भी पिछला रास्ता इख्तियार करेंगे। आधे घंटे तक वो किसी होशियार चीते की माने दरख्त की आड़ में बैठा रहा। उसकी निगाहें जीनों पर जमी हुई थी। फिर जानलेवा इंतज़ार के बाद उसे एक इंसानी साया जीने पर नजर आया जो आहिस्ता आहिस्ता नीचे आ रहा था। उनकी तादाद सरगोशियों के मुताबिक यकीनी तौर पर एक से ज़्यादा थी, लेकिन शायद उन्होंने एक एक करके नीचे उतरने का फ़ैसला किया था ताकि हंगामी सूरत हाल के पेश नज़र छत पर मौजूद लोग अपने साथी को बचाने की खातिर जवाबी कार्रवाई कर सकें। जो शख्स दबे कदमों नीचे उतर रहा था उसके हाथ में खुदकार राइफ़ल भी मौजूद थी। रहमत अली पूरी तरह महफूज पोजीशन में था, इसलिए जैसे ही वो शख्स नीचे आया उसने गरजदार आवाज़ में उसे ललकारा, खबरदार, राइफ़ल फेंक कर हाथ ऊपर उठा लो वरना शूट कर दूँगा। जवाब में उसके हुक्म की तामील में किसी पसो पेश का मुजाहरा नहीं किया गया। नीचे आने वाले ने राइफ़ल फेंककर फ़ौरन ही अपने हाथ फ़िज़ा में बुलंद कर लिए थे। जो लोग ऊपर हैं वो भी एक एक करके नीचे उतराएं। रहमत अली ने दोबारा ललकारा। रिवॉल्वर के दस्ते पर उसकी गिरफ्त मजबूत थी। उसकी निगाहें किसी आदमखोर दरिंदे की मानिंद अपने शिकार को घेरने की खातिर अपने हलकों में तेज़ी से हरकत कर रही थी। फायर करने की हमाकत मत करना, ऊपर से दबी ज़ुबान में कहा गया। हम तुम्हारे दुश्मन नहीं हैं। कौन हो फिर? दोस्त। कोई सबूत? रहमत अली ने बदस्तूर सफाक लहजे में दरियाफ्त किया।
जमशेद के सिलसिले की पुरानी कड़ी ऊपर से जवाब मिला। इसका इल्म मेरे दुश्मनों को भी हो चुका है। हो सकता है तुम मुझे धोखे में रखकर शिकार करना चाहते हो। हमारी बात पर एतमाद करो। नहीं, मैं तुम लोगों के दरमियान होने वाली सरगोशियाँ सुन चुका हूँ। रहमत अली ने खुश्क लहजे में कहा, मैं इतनी आसानी से ट्रैप नहीं हो सकता जितना तुम समझ रहे हो, इसलिए कि मुझे मौत का एक वक्त मुअय्यन होने का यकीन है, इसे कोई भी टाल नहीं सकता। हमें नीचे आ जाने दो, फिर इत्मीनान से बात हो जाएगी। नहीं, मेरे सवाल का जवाब दो, वरना तुम्हारा एक साथी तो बहरहाल मेरी ज़द पर है। ट्रिगर पर उंगली का एक हल्का सा दबाव इसकी मौत का पैगाम साबित हो सकता है। हमारी बात पर एतमाद करो, हम दोस्त हैं। कोई ख़ास कोड? रहमत अली ने सपाट लहजे में सवाल किया। क्या इसके बगैर तुम अपना इरादा तब्दील नहीं कर सकते? नहीं, रहमत अली का लहजा दोबारा सफाक हो गया। तुम वक़्त ज़ाया करने की कोशिश कर रहे हो। MB 330। थोड़े तवक्कुफ़ से जवाब मिला। रहमत अली एक लख्त चौंक उठा। 330 का कोड कम ही लोगों को मालूम था, लेकिन इसके साथ मैडम बल्लास के नाम का मुखफ़फ़ MBV इस बात की तर्जुमानी करने के लिए काफ़ी था कि वो वही कमांडोज थे जिन्होंने जमशेद वाले मामले में उसे एक हमाकत कर गुजरने से बचा लिया था। वो यकीनन उसके साथ साए की तरह चिपके हुए थे, लेकिन इस तरह के रहमत अली के फरिश्तों को भी इसका इल्म नहीं था। इस वक्त भी गालबन दुश्मन की जानिब से चौकन्ना होने के बाद ही उन्होंने छत पर पहुँच मोर्चा संभाल लिया था। रहमत अली के दरख्त की आड़ से बाहर आने के साथ ही वो भी नीचे आ गए। इस वक्त भी उनकी तादाद 3 ही थी और तीनों ने अपने चेहरे नकाब में छुपा रखे थे। क्या गोलियां चलाने वालों को तुम्हारी मौजूदगी का इल्म हो गया था जो वो वापस चले गए? रहमत अली ने राइफल वाले से सवाल किया। नहीं, मेरा ख्याल है कि वो आपको महज हिरासा करने के ख्वाहिशमंद थे, इसीलिए वापस लौट गए। अच्छा ही हुआ जो उन्होंने आगे बढ़ने की कोशिश नहीं की और सामने भी नहीं आए। दूसरी सूरत में हम इन्हें भून कर रखते थे। मैडम की जानिब से हमें कुछ ऐसे ही अहकामात मिले हैं, गोया तुम्हारी तरफ से फायरिंग का जवाब नहीं दिया गया। नहीं, कमांडो तरबियत का एक असूल ये भी है कि बिला वजह गोलियां ज़ाया न की जाएं। मेरा ख्याल है कि 330 का कोड बार बार दोहराना मुनासिब नहीं होगा। रहमत अली ने कुछ सोच कर कहा, इसका इस्रार भी आप ही की जानिब से हुआ था, वरना हमने तो दोस्ती ही का दावा किया था। आइंदा से हमारे दरमियान एक नया कोड होगा, ब्लाइंड एरो। ठीक है, राइफल वाले ने जवाब दिया। फिर वो तीनों रहमत अली की इजाज़त के बाद पिछले ही रास्ते से रात की तारीकी में गुम हो गए। रहमत अली उन तीनों को रुखसत करके कुछ ही दूर गया था कि अज़रा अचानक एक सुतून की आड़ से निकलकर सामने आ गई। उसकी आंखें डुबडुबाती हुई थीं और पेशानी पर सलवटें नजर आ रही थीं। उसने रहमत अली को शिकवा भरी नज़रों से घूरते हुए पूछा, ये सब क्या था रहमत? तूने तो कहा था कि तेरे हाथ बिल्कुल साफ़ हैं, मैंने गलत नहीं कहा था। फिर ये नकाब पोश अचानक तेरे संगी साथी कैसे बन गए? ये सब हमारी छत पर बैठे क्या कर रहे थे? वो लोग कौन थे जिन्होंने हमारे पुरसुकून माहौल को गोलियों से बर्बाद कर दिया था? अज़रा मुजस्सम सवाल बन गई। जो लोग छत पर थे वो मैडम ने मेरी हिफाजत के लिए मुकर्रर किए हैं। रहमत अली ने बात बनाने की कोशिश की। तू मुझसे ज़रूर कुछ छुपा रहा है, अज़रा बोली। मुझे सच सच बता रहमत, तुझे ऐसा कौन सा ख़तरा लाहक है जो तेरी हिफाजत के लिए इतने ख़तरनाक और मुसल्लह अफराद तैनात किए गए हैं? बस, उसने शाने उचकाते हुए कहा, मैडम की निगाहों में मैं अहम हूँ, शायद इसलिए। नहीं, अज़रा ने उसकी आंखों में आंखें डालकर गुस्से से कहा, तू मुझसे झूठ बोल रहा है। इसमें झूठ की क्या बात है? तुझे मेरी जान की कसम रहमत, तू मेरा मरा मुंह देखे जो कुछ छुपाए। सच बता, वो लोग कौन थे जिन्होंने तेरी जान लेने की कोशिश की, गोलियों की बारिश की? वो तेरी जान के लागू क्यों हैं? वो मुझे खौफज़दा करना चाहते थे, मगर क्यों? तूने उनका क्या बिगाड़ा है? एक गुरोह जो मैडम के बिज़नेस को फलता फूलता नहीं देखना चाहता, और मैं, अगर उनकी दुश्मनी मैडम के साथ है तो फिर वो तेरे मकान पर क्या लेने आए हैं? वही तो बता रहा हूँ, रहमत अली ने बात बनाते हुए कहा। उनका ख्याल है कि बर्लास इंटरप्राइज़ में मेरी शमूलियत फ़ायदेमंद साबित हो रही है। फिर वो क्या चाहते हैं? या तो मैडम की मुलाजमत तर्क कर दूँ या फिर उनके साथ शामिल हो जाऊँ। क्या वो तुझसे मिल चुके हैं? अज़रा ने सच्चाई जानने के लिए रहमत अली की निगाहों में झोंका। नहीं, अभी तक तो सिर्फ फ़ोन पर धमकियाँ मिल रही हैं। उनका कहना है कि वो ऐसे हालात पैदा कर देंगे कि मैं उनके साथ शामिल होने पर खुशी खुशी मजबूर हो जाऊंगा। रहमत अली ने कहा, आज शायद इसलिए उन्होंने मुझे खौफज़दा करने की खातिर फायरिंग का खेल खेला था। ये भी तो हो सकता है कि वो कुछ और इरादा लेकर दिल में आए हों और मैडम के लोगों को देखकर फरार हो गए हों। हाँ, ये भी मुमकिन है। और ये भी मुमकिन है कि वो तुझे मजबूर करने की खातिर मुझे, फरजाना या अकबर को ज़बरदस्ती अगवा कर लें। अज़रा ने खौफज़दा लहजे में कहा।
تو دن بھر گھر سے باہر میڈم کے بزنس میں الجھا رہتا ہے، میں عورت ذات بھلا ان کا مقابلہ کیسے کر سکتی ہوں؟ میری مان، تو بھی اسلحے کا استعمال سیکھ لے، کم از کم اپنے بچاؤ کی خاطر 2-4 آدمیوں کو ٹھنڈا تو کر سکتی ہے۔ مذاق چھوڑ رحمت، عذرا نے بڑی مسکین صورت بنا کر کہا، میری ایک بات مان لے، کیا اب بھی کچھ نہیں بگڑا؟ یہ سب ٹھاٹ باٹ چھوڑ کر اپنی اسی زندگی میں واپس چل جہاں غربت کے باوجود سکون تو تھا۔ یہ سب دنگا فساد نہیں تھا۔ نہیں، اب یہ ممکن نہیں ہے، رحمت علی نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ وہ کیوں؟ میں اتنا آگے آ چکا ہوں کہ اب میری واپسی بھی ان خطروں کو نہیں ٹال سکتی جو میرے سر پر منڈلا رہے ہیں۔ خطرے؟ کیسے خطرے؟ عذرا نے سہمے ہوئے لہجے میں سوال کیا۔ بس تو یہ سمجھ لے کہ میں نے شہد کی مکھی کے چھتے پر پتھر مار دیا ہے اور اپنے بچاؤ کے لیے مجھے ان سے لڑنا ہوگا۔ اگر میں نے پشت دکھا کر بھاگنے کی کوشش بھی کی تو وہ میرا پیچھا نہیں چھوڑیں گے، بم پھوڑ کر رکھ دیں گے۔ میں کچھ سمجھی نہیں رحمتیں، تجھے میری محبت کی قسم مجھے سب کچھ سچ سچ بتا دے۔ عذرا کے لہجے میں خوف تھا۔ کچھ ملک دشمن عناصر سے بس اچانک میرا ٹکراؤ ہو گیا ہے، اس لیے وہ یا تو مجھے ساتھ ملانے کی کوشش کریں گے یا مجھے ہمیشہ کے لیے اپنے راستے سے ہٹا دیں گے۔ کون لوگ ہیں وہ؟ تو پولیس کو ان کی اطلاع کیوں نہیں دیتا؟ یہی تو مشکل ہے کہ ان کا سربراہ ابھی تک میری نگاہوں سے روپوش ہے، خود اس کے کارندے بھی انہیں نہیں جانتے۔ رحمت علی نے سنجیدگی سے کہا، پھر لمبی سانس لے کر بولا، 2-4 کارندوں کے چہرے ضرور بے نقاب ہوئے ہیں، لیکن اگر وہ پولیس کے حوالے کر بھی دیے جائیں تو میں ان کے خلاف کوئی ثبوت فراہم نہیں کر سکتا۔ پھر اب کیا ہوگا؟ وطن کی محبت کی خاطر اور زندگی کی بقا کے لیے ہر حال میں جنگ کرنی ہوگی، رحمت علی نے ٹھوس لہجے میں کہا، اور مفاہمت کی جو صورت ہے وہ مجھے منظور نہیں، کسی قیمت پر بھی۔ پھر تو وہ مرتے دم تک ہمارا پیچھا نہیں چھوڑیں گے، عذرا نے ہونٹ کاٹتے ہوئے جواب دیا۔ اور ہمیں خدا پر بھروسہ کرنا ہوگا، رحمت علی نے کہا۔ مجھے ایک بات بتا، رحمت، عذرا نے کچھ توقف کے بعد پوچھا، کہیں یہ ناجائز تجارت کا معاملہ تو نہیں ہے؟ دشمنی وہیں جنم لیتی ہے جہاں ایک پارٹی دوسرے کے مفاد کے راستے میں رکاوٹیں پیدا کرتی ہے۔ اگر میڈم اور اس کے مخالف ٹکرا رہے ہیں تو چکی کے 2 پارٹوں کے بیچ کیوں آ رہا ہے؟ ملازمت پر لعنت بھیج دے، تیرے دشمن تیرا پیچھا خود ہی چھوڑ دیں گے۔ تو نہیں سمجھے گی، رحمت علی نے سپاڑ لہجے میں جواب دیا۔ بات بہت آگے تک بڑھ چکی ہے۔ عذرا جواب دینا چاہتی تھی کہ اندر فون کی گھنٹی کی آواز سنائی دی، اور رحمت علی نے موقع غنیمت سمجھ کر عذرا کے سوالات سے چھٹکارا حاصل کرنے کی خاطر اپنے قدم اندر کی سمت اٹھا دیے تھے۔ کمال احمد ٹیلی فون کا ریسیور تھامے دوسری جانب سے بار بار گھنٹی کی آواز سن رہے تھے۔ پھر انہیں رحمت علی کی ہیلو سنائی دی۔ ہیلو، بیرسٹر کمال احمد بول رہا ہوں۔ انکل آپ؟ دوسری جانب سے رحمت علی نے کہا، اتنی رات گئے، سب خیریت تو ہے؟ تم اس وقت کس حال میں ہو؟ جی میں سمجھا نہیں، رحمت علی نے چونکتے ہوئے سوال کیا۔ ابھی 2 منٹ پہلے میڈم نے مجھے کال کیا تھا۔ میری خاطر؟ ہاں، میڈم کا خیال ہے تمہاری طرف سے ایک باقاعدہ عدم تحفظ کا کیس داخل کر دیا جائے تاکہ پولیس کا تحفظ حاصل ہو سکے، لیکن اس کی ضرورت کیوں محسوس کی جا رہی ہے؟ میڈم نے بتایا ہے کہ ابھی تقریباً 20 منٹ پہلے کچھ شرپسند عناصر نے تمہارے مکان پر حملہ کیا تھا۔ اوہ، گویا میڈم کو یہ خبر فوراً ہی پہنچ گئی۔ تم اسے اتنا نہیں جانتے جتنا میں جانتا ہوں، کمال احمد نے کہا۔ وہ اپنے ایک سٹاف ممبر کے بارے میں تمام معلومات رکھتی ہے اور تم تو اس کے خاص آدمی ہو۔ بہرحال کیا تمہیں علم ہے کہ حملہ کرنے والے کون تھے؟ نہیں، رحمت علی نے جواب دیا۔ پھر کچھ سوچ کر کہا، میری کسی سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ انہوں نے کسی غلط فہمی کی بنا پر میرے مکان کو ہدف بنا لیا ہو۔ گویا تم خود کو محفوظ سمجھتے ہو؟ جی ہاں انکل، موت چونکہ برحق ہے اس لیے میں موت سے نہیں گھبرا تھا، اس کے علاوہ میں اپنی حفاظت خود بھی کر سکتا ہوں۔ جانتا ہوں، کمال احمد کا لہجہ معنی خیز تھا، تم ان گنت قابل فخر صلاحیتوں کے مالک ہو، سب اوپر والے کی مہربانی ہے سر۔ ایک بات اور دریافت کرنا چاہتا ہوں، کمال احمد نے سنجیدگی سے کہا، تم جانتے ہو کہ میں میڈم کا قانونی مشیر ہوں، تمہارے سلسلے میں اسے کیا جواب دیا جائے؟ آپ پریشان نہ ہوں، میں دفتر میں میڈم سے بات کر لوں گا، تم جیسا مناسب سمجھو۔ ویسے حالات کے پیش نظر تمہاری جانب سے کیس داخل کروا دینے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ انکل، لیکن میں فی الحال اس کی ضرورت محسوس نہیں کرتا، رحمت علی نے کہا۔ یوں بھی پولیس کے معاملات میں ایک بار پھنس جانے کے بعد کسی بھی شریف آدمی کو بلا وجہ کی دلیل بھگتانی پڑتی ہے۔ تمہارا خیال کچھ ایسا غلط بھی نہیں ہے، لیکن 5 انگلیاں برابر بھی نہیں ہوتی۔ جیسے تم چاہو، میں ایس پی رحمان سے ذاتی طور پر تمہارے سلسلے میں گفتگو کر سکتا ہوں، ان سے میری پرانی شناسائی ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی بندوبست پرائیویٹ طور پر کر دیں۔ ٹھیک ہے، رحمت علی نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے۔
تم صبح میڈم سے دفتر میں گفتگو کرنے کے بعد مجھ سے کسی وقت رابطہ قائم کر لینا۔ جی بہتر ہے، مجھے تم سے ایک شکایت بھی ہے۔ میں اسے جانے بغیر ہی معافی کا خواستگار ہوں، رحمت علی نے انکساری سے کہا۔ نازو کی موت کے بعد سے تم مجھ سے صرف ایک بار ملے ہو، کمال احمد نے شکوہ کیا۔ میں اپنی غلطی تسلیم کرتا ہوں انکل، کوشش کروں گا کہ دوبارہ آپ کو شکایت کا موقع نہ ملے۔ پھر کمال احمد نے چند رسمی باتوں کے بعد سلسلہ منقطع کر دیا۔ ان کا ذہن تنظیم کے سربراہ کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ وہ ایسے حالات پیدا کر دے گا کہ رحمت علی از خود اس کی سمت جھکنے پر مجبور ہو جائے گا۔ میڈم نے جس حملے کا حوالہ دیا تھا وہ بھی یقیناً اسی سلسلے کی ایک کڑی لگتی تھی، لیکن میڈم کو حملے کی اطلاع اتنی جلدی کس طرح مل گئی؟ کمال احمد نے سوچا۔ رحمت علی کی باتوں سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ اس نے میڈم کو حملے کی اطلاع نہیں دی تھی۔ پھر میڈم کے اپنے کون سے ذرائع تھے؟ نازو کی موت کے بعد سے کمال احمد اندر سے ٹوٹ کر رہ گئے تھے۔ وہ ان کی اکلوتی بیٹی تھی، وہ اسے اعلیٰ تعلیم کے زیور سے آراستہ کر گئی، عرش تک لے جانے کے خواب دیکھ رہے تھے، لیکن ان کے خواب شرمندہ تعبیر نہ ہو سکے۔ غلط ہاتھوں میں پھنس جانے کے بعد نازو کمال احمد کو داغِ مفارقت دے کر منو مٹی کے نیچے جا کر ابدی نیند سو گئی تھی، اور اس کی موت کے بعد سے کمال احمد کی زندگی کا ایک ہی مقصد تھا، وہ کسی نہ کسی طرح تنظیم کے سربراہ سے نازو کی موت کا انتقام لینے کے خواہش مند تھے، خواہ اس کے لیے انہیں اپنی جان کی بازی کیوں نہ لگانی پڑتی۔ سربراہ نے رحمت علی کو اپنے ساتھ شامل کرنے کی خواہش کا اظہار کر کے ان کی ایک مشکل آسان کر دی تھی، اور رحمت علی کے ذریعے سربراہ تک پہنچنے کا پلان مرتب کر رہے تھے کہ فون کی گھنٹی بجی اور وہ اس طرح چونکے جیسے اچانک کسی بچھو نے ڈنک مار دیا ہو۔ اس وقت کون کال کر سکتا ہے؟ انہوں نے سوچا، میڈم یا؟ چند لمحے وہ فون کو گھورتے رہے، پھر چوتھی گھنٹی پر ریسیور اٹھا لیا۔ مجھے یقین تھا کہ تم اس وقت جاگ رہے ہوگے، دوسری جانب سے تنظیم کے سربراہ کی بھرائی ہوئی آواز ابھری، اور اچھا ہی ہوا جو اس وقت تم بیدار تھے، مجھے تم سے ایک اہم بات کرنی ہے۔ وہ ایک خاص بات؟ کمال احمد کا لہجہ سپاٹ تھا۔ ہاں مجھے معلوم ہے کہ تم میڈم کے قانونی مشیر ہو، اور رحمت علی ابھی تک اس کا ملازم اور خاص آدمی ہے، دوسری جانب سے سرد آواز میں کہا گیا۔ ابھی کچھ دیر پیشتر میرے آدمیوں نے رحمت کے مکان کو گولیوں کا نشانہ بنایا تھا، اس طرح میں اسے باور کرانا چاہتا ہوں کہ میرے مقابلے میں اس کی حیثیت کسی چیونٹی سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتی۔ ممکن ہے اس حملے کا علم میڈم کو ہو جائے اور وہ کسی مصلحت کی بنیاد پر تمہارے ذریعے رحمت علی کو پولیس پروٹیکشن دلانے کی کوشش کرے، لیکن تم ایسا نہیں کرو گے، خواہ تمہیں کتنا ہی کیوں نہ نقصان اٹھانا ہو، یہ میرا حکم ہے۔ کمال احمد گنگ سا رہ گیا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ جو بات کچھ دیر پہلے اس کے رحمت علی اور میڈم کے درمیان ہو چکی تھی، اس کے امکانی پہلو سربراہ کے ذہن میں کس طرح روشن ہو گئے۔ کیا یہ محض امکانی بات تھی، یا پھر اس کا فون باقاعدہ کسی خفیہ ذرائع سے ٹیپ کرایا جا رہا تھا؟ اسے حالات کا علم بر وقت کس طرح ہو جاتا تھا؟ کمال احمد کا ذہن بری طرح چکرا رہا تھا۔ تم نے میری بات کا کوئی جواب نہیں دیا، دوسری جانب سے بدستور سرد لہجے میں سوال کیا گیا۔ سن رہا ہوں، لیکن اگر میڈم نے ایسی کسی بات کا اظہار کیا اور میں نے انکار کیا تو پھر شاید برلاس انٹرپرائز سے تمہاری قانونی مشیر کی حیثیت ختم ہو جائے گی۔ کیوں، یہی سوچ رہے ہو؟ ہاں، ایسی صورت میں تمہارے نقصان کی رقم میں ادا کرتا رہوں گا، لیکن ایک بات کان کھول کر سن لو، میں نہیں چاہتا کہ فی الحال میرے اور رحمت علی کے درمیان پولیس کے کارندے دخل انداز ہوں۔ میں کوشش کروں گا۔ کوشش نہیں، تمہیں ہر قیمت پر ایسا کرنا پڑے گا۔ نازو کا انجام تمہارے سامنے ایک مثال کی صورت ہے، اس کا دھیان رہے۔ پھر دوسری جانب سے رابطہ ختم کر دیا گیا، اور کمال احمد اٹھ کر اپنے کمرے کے دبیز قالین پر کسی زخمی درندے کی مانند ٹہلنے لگا۔ وہ رہ رہ کر اپنا نچلا ہونٹ دانتوں تلے بھینچ رہا تھا، اندھیرے میں روشنی کی صرف ایک ایسی کرن تلاش کر رہا تھا جو نازو کی موت کا قرض چکتا کر سکتی ہو۔